रही इस बात की। 12वीं रिपोर्ट है और वो कह रही है कि हाँ यहाँ तक इम्प्रूवमेंट हुई है, मगर ये भी चैलेंजेस हैं इस वक्त। मगर हम ऐसा चाहते हैं कि मीडिया की ऐसी इंगेजमेंट हो कि आज की ताज़ा खबर ना हो, मगर ऐसे हो कि आप कुछ जगह पे बार बार जाके देखें एंड टेंड टू सी कि क्या वहाँ पे तब्दीली आती है। We want to see and have media, Amjad Saab, as a great partner, आप senior journalist हैं, but also to try and see कि what can we do to make the media more engaged with data like this. ये सबसे बड़ा primary data source है, open source है in the serious business of education, क्योंकि कोई मुल्क आगे नहीं बढ़ेगा without education and quality education. और जो हमारे challenges हैं, gender के हैं, इंक्लूजन के हैं, इसको हम आपके साथ कैसे लेकर चलेंगे, आप हमें बताइए, हम आपके पीछे हैं, बट वी वांट अ होल ट्राइब ऑफ मीडिया पीपल टू बी वर्किंग ऑन एजुकेशन. आप बताइए, हम हाजिर हैं. व्हाट इज योर कॉल टू एक्शन? I really appreciate the asset that there is now we are required from all of the walks of the life through research and evidence basis. We should make informed decisions. Then also figure out the factors which involve in the execution and implementation level, and to know how we will achieve our targets timely. So our department and my students, as we are not only researchers, also the teacher trainers, जो घूम फिर के बात आ जाती है वो हम पे ही आ जाती है, क्योंकि जो टीचर्स है वो इंस्ट्रूमेंटल है और टीचर्स की प्री सर्विस ट्रेनिंग जो है वो हमारी डिपार्टमेंट से होती है, और टीचिंग लिटरेसी स्किल जो है दैट इज द पार्ट ऑफ करिकुलम, वो हमारा करिकुलम का पार्ट है. इसके अलावा एक्शन रिसर्च हम बता रहे हैं, बट वी आर रिक्वायर्ड नाउ टू जॉइन हेड्स टुगेदर कि हम आप लोग के साथ प्रैक्टिकली काम कर सकें और इन्फॉर्म रहें कि मसला क्या है और किस तरह से हमने करिकुलम को, और खासकर क्लाइमेट चेंजेस जो आ रहे हैं, DLS डिजिटल लर्निंग सिस्टम को, जैसे इन्होंने कहा मीडिया से कि हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, तो इसका तरीक़ेकार होना चाहिए. पूरी दुनिया शिफ्ट कर रही है, स्विच कर रही है, और हम इकोनॉमिकल वेज भी दे सकते हैं. ज़रूरी नहीं है कि हम उसके बड़े बड़े फंड चाहिए, गवर्नमेंट को उसको चाहिए. So we are required to do some practical actions, and that should be required कि हमें चाहिए कि all walks of life, चाहे वो community mobilization है, media mobilization है, चाहे वो हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है, लोअर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन, जो भी एलिमेंट्री लेवल हमारे पास है, ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट से, पॉलिसी मेकर से, उन सबको मोबिलाइज करना सबसे इम्पोर्टेंट है. बहुत बहुत शुक्रिया. 26.2 मिलियन बच्चे इस वक्त हमारे स्कूल से बाहर हैं. इसी तरह से अगर हम क्वालिटी ऑफ एजुकेशन की बात करते हैं तो उसके ऊपर भी हमने देखा, और ख़ासतौर पे असद डेटा ने हमें काफ़ी ज़्यादा बताया कि उसमें भी जो है वो काफ़ी चैलेंजेस हैं. और ख़ासतौर पे जब हम बात करते हैं बच्चियों की, या फिर बच्चे जो कि किसी न किसी डिसेबिलिटी के साथ जो है रह रहे हैं, या फिर और मार्जिनलाइज कम्युनिटीज़ जो हैं, वो किस तरह से बी इट सोशियो इकोनॉमिक क्लास या फिर उनका जेंडर, उनको कैसे फर्दर मार्जिनलाइज बना रहा है. तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट है आई थिंक, जो कि हमें इस डेटा सेट से भी पता चलता है. और हम सारे जो फील्ड वर्कर्स यहाँ पे काम करने वाले मौजूद हैं, हम सबको पता है कि इसके बहुत सारी वेरियस रीजंस हैं. जब हम बात करते हैं कि बच्चियाँ जो हैं उनके लर्निंग लेवल्स लो हैं, और उसमें बहुत सारे मसाइल हैं. हमें पता है कि जो हमारे कुछ सोशल नॉर्म्स के इशूज़ हैं, बच्चियों में घरों के लेवल के ऊपर न्यूट्रिशन के मसाइल हैं. बच्चियाँ जो हैं दे आर नॉट द प्रायोरिटी चाइल्ड, जिस पे कि बात थोड़ी सी बेला ने भी रिफ्लेक्ट की थी कि जब व्हेन इट कम्स टू मेकिंग चॉइसेस, सो अनफॉर्चुनेटली इट्स यूजुअली द मेल चाइल्ड जिसको की प्रायोरिटी दी जाती है. तो हमें बेसिकली मुझे लगता है कि ये डेटा हमें जितना अच्छा इन्फॉर्म कर रहा है बहुत सारी चीज़ों के अराउंड, और जो खास तौर पर इसमें हमें अटेंशन देने की ज़रूरत है. देखें, हमारी 50% से ज़्यादा पॉपुलेशन जो है वो ख़वातीन की है, और हम वी कांट प्रोग्रेस वेल अनलेस वी पे स्पेसिफिक अटेंशन टू दिस ग्रुप ऑफ पीपल. और हम बात करते हैं तो इस पे इसलिए बहुत ज़रूरी है कि उनकी नीड्स को समझा जाए, उनकी स्पेसिफिक मसाइल को समझा जाए. एक्सेस के बहुत सारे मसाइल हैं बच्चों के एजुकेशन की जब बात होती है. स्कूलों के अंदर जब इंफ्रास्ट्रक्चरल चीज़ों की बात है तो वहाँ पे सेफ्टी सिक्योरिटी के मसाइल हैं बच्चों के लिए वॉश फैसिलिटीज़ के मसाइल हैं. तो इन सबको जब तक हम केटर नहीं करेंगे उस वक्त तक इट्स नॉट पॉसिबल कि पेरेंट्स जो हैं दे आर कॉन्फिडेंट इनफ टू सेंड देयर किड्स एंड गर्ल्स टू द स्कूल
اینڈ آلسو ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے بچیاں جو ہیں وہ ایک ایکول لیول کے اوپر جو ہم کہتے ہیں ہم ایک ایکول اپارچونیٹی پرووائڈ کرتے ہیں تو وہ اس وقت تک ٹرو نہیں ہوتا جب تک ہم ان سارے مسائل کو پہلے ٹیکل نہیں کرتے. تو میرا خیال ہے کہ یہ ساری چیزیں ہماری اٹینشن ریکوائر کرتی ہیں. اور میری کال فار ایکشن اگین یہی ہوگی بیلا جو میں نے نیشنل لیول پہ بھی دی تھی کہ وی نیڈ ٹو ٹریٹ ایجوکیشن ایز این ایمرجنسی بیکاز دس از سچ اے بگ ایشو فار آل آف اس. اور ڈیفینیٹلی ہم اس میں اچھا اسکور کر سکتے ہیں اور اچھی طرف ٹرینڈ جا بھی رہا ہے, لیکن اسٹل ہمارے جو جرنی ہے وہ بہت بڑا ہے اور ہمیں اس کے جو ہے وہ جب تک ہم ایجوکیشن کو ایمرجنسی کے طور پہ ٹریٹ نہیں کریں گے. سیکنڈلی ہمیں ایجوکیشن کے اندر جو ریسورسنگ ہے اس کو بڑھانے کی بہت زیادہ ضرورت ہے اور یہ میرا خیال ہے کہ ہم سب اس پہ ایگری کرتے ہیں. اور انفارچونیٹلی اگر ہم ابھی جو ریسورس ایجوکیشن کے اراؤنڈ اگر اس کو دیکھیں تو اس کا بھی 90% جو ہے وہ ہمارے آپریشنل یا انفراسٹرکچرل چیزوں کے اوپر چلا جاتا ہے. اب جو ڈسکریپنسی ہے وہ کیوں ہے؟ آیا رپورٹ کی کیا ہے فائنڈنگ غلط ہے یا جو ڈیٹا آلریڈی گورنمنٹ کی طرف سے ڈپارٹمنٹ کی طرف سے رپورٹ ہو رہا ہے وہ غلط ہے؟ تو اس پہ بات کرنے کی ضرورت ہے. اس کے لیے سجیشن یہ ہے اور کنکلوژن یہ ہے کہ بہت سارے بچے کیا ہے انرول ہے لیکن وہ سسٹم میں رپورٹ نہیں ہو رہے. اب اگر وہ سسٹم میں رپورٹ نہیں ہو رہے تو سسٹم کی انایڈیکویسیز ہے اور ان کو دور کرنے کی ضرورت ہے. یہ 13th امینڈمنٹ کے بعد بڑی تبدیلیاں ہیں کانسٹیٹیوشنلی, لیکن پروونشل لیول پہ وہی پرانا اپروچ ہے اور وہی سسٹم ہے. اب اس کو بھی چینج کرنے کی ضرورت ہے. پروونشل لیول پہ بھی رسپانسبلٹی ہے, ڈسٹرکٹ لیول پہ بھی ہے اور ایون تحصیل لیول پہ بھی ہے, لیکن جو بیٹل گراؤنڈ ہے ولیج وہاں پہ کوئی رسپانسبلٹی ایگزسٹ نہیں کر رہی. ولیج میں ایک اسکول ہے لیکن اس ٹیچر کی رسپانسبلٹی اس اسکول کی 4 دیواری تک لمیٹڈ ہے. اس لیے ایک ریکمنڈیشن یہ ہے کہ اسی موجودہ پرائمری اسکول کو ولیج ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ میں کنورٹ کرے اور ان کی جو انیشیل کلاسز ہیں ان کو ریڈیوس کرے, کلاس 3 سے اس کو انیشیٹ کرے اور باقی جہاں پہ ایکسیس کی ایشوز ہیں وہاں پہ برانچ کلاسز بنا لے اور اسی اسکول کو اسی ولیج کے تمام ایجوکیشنل افیئرس کے حوالے سے رسپانسیبل بنا لے. کوئی بھی آنا چاہے اس ولیج میں اگر کام کرنا چاہے فارمل ایجوکیشن کے حوالے سے, ایکسیس کے حوالے سے, نان فارمل ایجوکیشن کے حوالے سے, تو وہ اسی اسکول کے ساتھ کوآرڈینیٹ کرے تاکہ سارے کا سارا ڈیٹا رپورٹ ہو اور سسٹم کا حصہ بنے. ایک اور بات یہ کہ ڈپارٹمنٹ کا اپنا EMIS سسٹم تو ایگزسٹ کر رہا ہے لیکن ساتھ ساتھ نان فارمل ایجوکیشن کا بھی ایک EMIS ہے. نیشنل لیول پہ وہ ابھی تک ایک پرائیویٹ اینٹی ہے, جائے کا اس کو لک آفٹر کر رہے ہیں. اگر وہ پائے میں ایگزام ہو چکا ہے؟ نہیں ابھی نہیں ہے. اچھا, پروونشل لیول کی بات کر رہا ہوں. اچھا, تو پروونشل لیول پہ اس کو کیا ہے یہ لوگ ٹیک اوور کریں تاکہ اس میں جو بچے انرول ہو رہے ہیں رپورٹ ہو رہے ہیں وہ ان کی سسٹم کا کیا ہے حصہ بنے. اور کوالٹی ایجوکیشن کے حوالے سے تو صرف اتنا کہہ سکتا ہوں کہ پور کوالٹی ہے اس لیے کہ ہم صرف بک تک لمیٹڈ ہے. اس پہ بڑی بات ہو سکتی ہے لیکن I would try to make it short. You have like 30 seconds, sir. Thank you.